अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर शौहर की गलतियों पर गुस्सा आए आपको, वो आपको बिला वजह डांटते रहते हैं, तकलीफ पहुंचाते हैं, तो खुदा के लिए एक काम लाजमन कर लेना। एक वाक़या सुनाना चाहता हूँ आपको, जिसको अल्लाह ने कुरान में बयान फरमाया है, और एक औरत का वाक़या है। हज़रत खौला बिन सालबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, खौला बिनते सालबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, इनका वाक़या है। ये फरमाती है कि जो 28वां पारा है ना, 28वां पारा, क़द समी अल्लाहु क़ौलल्लती तुजादिलुका फ़ी ज़ौजिहा व तश्तकी इलल्लाह। ये फरमाती है, जो इसका इब्तदाई हिस्सा ना सूरत का, सूरतुल मुजादला का इब्तदाई हिस्सा है, ये अल्लाह तबारक व तआला ने मेरी वजह, यानी कि मेरी बात पर अल्लाह ने इसको नाजिल फरमाया है। फिर उन्होंने वाक़या बयान फरमाया, और उन्होंने कहा कि मेरे शौहर के साथ झगड़ा हुआ किसी बात पर, वो बूढ़े थे, झगड़ा हुआ, तो उन्होंने गुस्से में आकर मुझे ये अल्फाज कहे। क्या कहा? अंत अली कज़हरी उम्मी, अंत अली कज़हरी उम्मी। उन्होंने अपनी बीवी से कहा कि तू मुझ पर मेरी माँ की पीठ की तरह है। ज़िहार किया। ज़िहार किसे कहते हैं? अगर कोई शख्स बीवी से ये कह दे तो मुझ पर मेरी माँ की पीठ की तरह है, मेरी बहन की पीठ की तरह है, तो फिर ज़िहार हो जाता है। अब इसका जब तक कफ़ारा न दिया जाए, उस वक़्त तक वो मियाँ बीवी इकट्ठे नहीं रह सकते हैं। जब ये अल्फाज कहे, तो जब ये अल्फाज कहने के बाद वो शौहर उनके करीब आने लगे, तो हज़रत खौला बिनते सालिबा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती, मैंने उनको करीब नहीं आने दिया। उन्होंने मुझ पर बहुत कोशिश की करीब आने की, लेकिन मैं एक जवां औरत की तरह, वो बूढ़े थे, उस पर गालिब आ गई। मैंने कहा, जब तक ये वाक़या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं बयान करोगे, उस वक़्त तक मैं आपको करीब नहीं आने दूंगी। ये वाक़या अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बयान किया, और उन्होंने अपनी शिकायत किस तरह कर रखी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला उन अल्फाज को नकल करती है। वो फरमाती है कि वो हज़रत खौला बिनते सालिबा, ये बड़ी फ़क़ीहा औरत थी, अल्लाह ने उनको बड़ा फसाहत बलागत से नवाज रखा था, कि जिन पर अल्लाह ने कुरान आसमान से नाजिल फरमाया। वो फरमाती है, उन्होंने शिकवा क्या किया? उन्होंने शिकवा किया, ऐ अल्लाह के रसूल, मेरी जवानी इन्होंने खा ली, यानी कि मेरी जवानी इस बुढ़े ने खा ली। मैंने अपना जिस्म इसके लिए बिछा रखा है, मैंने अपना जिस्म इस बूढ़े के लिए बिछा रखा है, दिलो जान से इनकी खिदमत की। अब मैं उम्र की आखिरी मंजिलें तय कर रही हूँ, यानी कि आखिरी उम्र का हिस्सा है। अब मेरे बच्चे मुझसे जुदा हो रहे हैं, यानी कि तलाक हो जाएगी, बच्चे जुदा हो जाएंगे। इन्होंने इस हालत में मुझसे ज़िहार किया है। क्या कहा है? अंत अली कज़हरी उम्मी, तो मुझ पर मेरी माँ की तरह है। अब बच्चों को अगर अपने पास रखूँ तो वो बच्चे भूखे मर जाएंगे। मैं औरत हूँ, मैं कमाई नहीं कर सकती। हाँ, अगर इनके हाल पर छोड़ दूँ तो फिर भी मसला बनेगा, तो मेरी मुश्किल हल फरमाए। अल्लाह, मैं अपनी तन्हाई और मुसीबत की फरियाद तुझसे करती हूँ। ये बात कहती रही, आसमान से जिब्राइल अलैहिस्सलाम नाजिल हुए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान पाक की छोटी ये एक आयत नाजिल फरमाई। ये आयत क़द समी अल्लाह, ये कुरान पाक का हिस्सा नाजिल फरमाया, क़द समी अल्लाहु क़ौलल्लती तुजादिलुका फ़ी ज़ौजिहा। अल्लाह फरमाते, अल्लाह ने सुन ली उस औरत की बात। वो औरत कौन थी? खौला बिनते सालिबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। उसकी बात को अल्लाह ने सुन लिया, ठीक है ना, उसकी बात को सुन लिया है। वो जो अपने शौहर से झगड़ा कर रही थी और अल्लाह से शिकायतें कर रही थी, ठीक है, वल्लाहु यस्मउहा, और वो दोनों आपस में जो झगड़ रहे थे, अल्लाह ने वो भी सुन लिया। इन्नल्लाह समीउन बसीर, अल्लाह ताला सुनने वाले हैं और बसीरत वाले हैं। तो ये आयत नाजिल हुई, तो फरमाने लगी कि ये जो आयत नाजिल हुई है, ये जो कुरान पाक हिस्सा, ये मेरी वजह से नाजिल हुआ है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बात सुनी, कहा कि अपने शौहर से कहो कि ग़ुलाम आज़ाद करे। हज़रत खौला बिनते सालिबा कहने लगे, रसूलल्लाह ग़ुलाम उनके पास नहीं है। कहा कि चलो ग़ुलाम नहीं सही, तो जो सर 2 महीने तक लगातार रोज़े रखे। कहा रसूलल्लाह वो बूढ़ा है, नहीं रख सकता। फरमाया अपने शौहर से कहो कि 60 मिस्किनों को खाना खिला दे। या रसूल नहीं खिला सकता। फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उससे कहो कि हम खजूर का गच्छा देकर तेरी मदद करेंगे। अवल फरमाया कि हम आपको खजूर देंगे, तेरी मदद करेंगे, और तुम उनको 60 मिस्किनों में तकसीम कर देना। यानी कि अगर कोई ज़िहार कर ले अपनी बीवी के साथ, तो उसके लिए 3 ऑप्शन है। ग़ुलाम आज़ाद करे, ग़ुलाम आज़ाद नहीं कर सकता, 2 महीने लगातार रोज़े रखे, ये भी नहीं कर सकता,
تو پھر وہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے۔ جب اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کو سنا اور مسئلہ بتا دیا، ٹھیک ہے، تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خولہ بنت سالمہ رضی اللہ عنہ کو ایک نصیحت فرمائی، کہا کہ دیکھو تمہارا شوہر بوڑھا ہے، اگر تم جوانی میں تو ہر بندہ عزت کرتا ہے، آگے پیچھے ہوتا ہے، اگر تم اس کی عزت کرو گی تو اللہ کے یہاں تم اتنا اجر پالو گی، تو اگر تم اس کی عزت کرو گی اللہ کے یہاں تمہارا مرتبہ اور مقام بڑھ جائے گا۔ تو یہ اس طرح کی نصیحت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ تم اس کا احترام کرو۔ دیکھو ہر انسان میں کمی بھی ہوتی ہے، کوتاہی بھی ہوتی ہے۔ ہاں، اب ہم اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر کتنے حقوق رکھے ہیں، ہم تمام حقوق کو ادا نہیں کرتے ہیں، ہم کتنے حقوق کو چھوڑ دیتے ہیں۔ اس طریقے سے تو ہو سکتا ہے تمہارے شوہر کے اندر خوبیاں ہو، خامیاں ہو، خوبیوں کی طرف دیکھو، خامیوں کی طرف مت دیکھو، ٹھیک ہے۔ اس طرح کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم خلاصہ در بات عرض کر رہا ہوں، گفتگو فرمائی، اور یہ بات تو عقل حضرت خولہ میں ان کی عقل میں یہ بات آ گئی، اور اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے اگر شوہر بعض دفعہ غصے میں ہوتا ہے اس کا جو ہے وہ اس وقت غصے میں ہے، بیوی کو چاہیے خاموش ہو جائے، خاموش ہو جائے، خاموش ہو جائے، منہ میں بند کر لے، منہ کو تالا لگا لے، منہ کو سی لے۔ اس وقت اگر وہ خاموش ہو جائے گی تو وہ عقل مند عورت ہے، وہ بے وقوف عقل مند عورت ہے۔ جب وہ اس کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے، موقع اچھا ہے، تو آپ اس سے کہیے کہ دیکھو جی آپ نے فلاں موقع پر مجھ سے غلط بات کہی تھی، ہاں میں نے ایسا کام نہیں کیا ہے۔ تو اگر آپ فوراً اس کو جواب دے گی جب وہ غصے کی حالت کے اندر ہے، ہو سکتا ہے آپ کو طلاق دے دے، ہو سکتا ہے جیسا کہ خولہ بنت سالمہ کے شوہر نے کہا ایسے آپ کے ساتھ کر دے، تو پھر آپ کیا کرو گے؟ آپ پھر بہتر یہ اس وقت خاموشی کا مظاہرہ کرو اور اللہ تعالیٰ سے گفتگو کرو، ٹھیک ہے۔ جب وہ غصہ ٹھنڈا ہو جائے، جب آپ اس سے یہ بات کہو گی تو شوہر کے دل کے اندر آپ کا عزت اور احترام بڑھے گا، آپ کا احترام کرے گا، آپ کی بات مانے گا، آپ کی عزت کرے گا، ٹھیک ہے۔ تو موقع دیکھا کرو، اور دوسری بات یہ سمجھا کرو کہ اللہ تعالیٰ نے مرد کو قوام بنایا ہے، امیر بنایا ہے۔ اگر کوئی بڑا آدمی چھوٹے سے لڑ لیتے تو کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے، وہ آپ کا شوہر ہے، آپ سے کوئی کچھ کہہ بھی دیا ہے تو کوئی ایشو والی بات نہیں ہے، بس خاموشی سے اس کی بات کو سہتی رہو، ٹھیک ہے۔ یہ قیمتی باتیں ارشاد فرمائی ہے میرے بھائی دوستو۔ اگر ہمارے ساتھ یہ معاملہ پیش آ جائے، ہمارے گھروں میں یہ چیزیں ہر گھر میں یہ معاملات پیش آتے رہتے ہیں، تو اس طرح کر اپنے گھر کو بڑی آفت سے بچا لینا چاہیے۔ ورنہ اگر عورت طلاق ہو جاتی ہے، دو عورتوں میں مرد میں طلاق نہیں ہوتی، بلکہ خاندان کے خاندان تباہ و برباد ہو جاتے ہیں۔ بلکہ خاندان نہیں، وہ جو معصوم بچے جن کا قصور کیا تھا، ابھی تو اسکول جانے کی عمر تھی، وہ عدالتوں میں دھکے کھا پھر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے میرے بھائی دوستو، کبھی بھی ایسا معاملہ پیش آ جائے تو عقل مندی کا مظاہرہ کرے۔ ایک صحابی فرماتے ہیں، غالباً حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بیوی کو نصیحت کی، اگر میں آپ سے ناراض ہو جاؤں تو آپ مجھے منا لیا کریں، اگر آپ ناراض ہو جائیں گے تو میں منا لیا کروں گا۔ گھر اس طرح چلا کرتے ہیں میرے بھائی دوست۔ اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔